बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात का एक बहुत बड़ी खबर है और ये खबर है पाकिस्तान के हवाले से और ईरान के हवाले से। ईरान ने पाकिस्तान में बलूचिस्तान के एक गांव के ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन दाग दिए हैं, जिससे 2 तनसीबात तबाह हुई हैं। वो कौन कौन सी तनसीबात हैं, उसके बाद पाकिस्तान का रिएक्शन क्या है, ये हमले क्यों किए गए, इसकी तमाम तफसीलात आज के वीलॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जंगी माहौल बना हुआ है। कल ईरान की जानिब से इसराइल और अमेरिका के फ़ौजी अड्डों पर दाइश के ठिकानों पर बम्बारमेंट की गई और उसके साथ ही नाज़रीन आज जो ख़बर सामने आई है वो ख़बर ये है कि पाकिस्तान पर ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए हैं, जिससे 2 जो दहशत गर्दों के कैंप हैं वो तबाह हुए हैं। जैसुल अदल के नाम से जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, ईरान का कहना है कि उन्होंने उनको टारगेट किया है और उनको टारगेट करके उनके 2 ठिकाने तबाह कर दिए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि मुतअद्दिद मरतबा ईरान के ऊपर हमले हो चुके हैं। उनके फोर्सेस के ऊपर हमला हुआ था और हालिया दिनों के अंदर जिसमें 11 उनके सिक्योरिटी एहलकार मारे गए थे, जिसके बाद पाकिस्तान ने उनसे इजहार ताज़ियत भी किया और पाकिस्तान ने उन मामला से सबसे निमटने के लिए ईरान को यकीन दहानी भी करवाई और मिलकर काम करने के हवाले से हर तरह से ताउन की भी पेशकश की। और नाज़रीन, उसके बावजूद ईरान की जानिब से जैशुल अदल नाम की इस दहशतगर्द तंजीम को, जो पाकिस्तान मुखालिफ भी कार्रवाइयाँ करती है और ईरान मुखालिफ कार्रवाइयाँ भी करती है, ईरान की जानिब से कहा गया है कि उन्होंने जैशुल अदल दहशतगर्द तंजीम के जो ठिकाने थे उनको निशाना बनाकर तबाह किया है। ड्रोन अटैक भी किए गए, 2 बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए। नाज़रीन, पहल तो ये हुआ कि पाकिस्तान की वजारत ख़ारजा मुकम्मल तौर पे खामोश हुई। 2-3 घंटे तक मैं इस चीज़ का वेट करता रहा। सोशल मीडिया पे भी डिस्कशन होती रही कि पाकिस्तान की वजारत ख़ारजा खामोश क्यों है, उस पर बहुत सारी बातें भी की जाती रही। लेकिन नाज़रीन, आपको पता है कि जब 27 फरवरी का वाक़या हुआ था, 26 फरवरी वाला वाक़या हुआ था, तो उस पर भी पाकिस्तान ने फौरी तौर पर स्टेटमेंट जारी नहीं की थी। पाकिस्तान जो कि एक ज़िम्मेदार मुल्क है और कोई भी स्टेटमेंट जारी करने से पहले जब तक हक़ाइक़ सामने नहीं आ जाते, कन्फर्मेशन नहीं होती उस इंसिडेंट की, तब तक पाकिस्तान की जानिब से स्टेटमेंट जारी नहीं की जाती है। तो नाज़रीन, अब पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने एक दबंग फ़ैसला किया है। उन्होंने कहा है कि ईरान की जानिब से पाकिस्तान के अंदर हमला करना ये पाकिस्तान की सलामती और ख़ुद मुख्तारी के लिए बहुत ये उसके मुखालिफत है और पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि इसके ख़तरनाक नताइज निकल सकते हैं जो ईरान की जानिब से पाकिस्तान पर बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए हैं। ये पाकिस्तान की ख़ुद मुख्तारी के ख़िलाफ़ हमला है और इस के हवाले से उन्होंने सख्त तरीन रद्द अमल देने का कहा है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि इसके बाद क्या होगा। पहले आपको पता है कि इराक़ के अंदर ईरान की जानिब से अटैक किया गया और उस अटैक के बाद इराक़ के जो सफ़ीर हैं, इराक़ ने उसको वापस बुलवा लिया, ईरान ने अपने सफ़ीर को वापस बुलवा लिया। तो इस तरह से दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी का माहौल बना। हालांकि इराक़ और ईरान की हालिया दिनों के अंदर काफ़ी ज़्यादा आपस में मामलात बेहतर भी हुए हैं। ख़ास तौर पे रिफाइनरीज़ के हवाले से कुछ मुआहदे हुए हैं। इसके अलावा जो अमेरिकन फोर्सेस हैं उनको निकाले जाने के हवाले से चीज़ें सामने आई हैं और इसके साथ ही जो है वो इस तरह से हालात ख़राब हो गए कि फ़ौरी तौर पे उनके सफ़ीरों को वापस बुला लिया गया। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि ईरान को कौन सा कानून इस चीज़ की परमिशन देता है कि पाकिस्तान की हुदूद के अंदर वो किसी भी टारगेट को हिट करे। ये पाकिस्तान की जो सलामती है उससे कोई खुला चैलेंज है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को इसका बिल्कुल जवाब देना चाहिए और भरपूर जवाब देना चाहिए। किसी में इतनी जुर्रत कैसे आ गई कि वो पाकिस्तान की सलामती के ख़िलाफ़ इस तरह का कोई अटैक करे। अब नाज़रीन, कुछ और भी स्टोरी सामने आ रही है। कुछ दिफाई तज्ज़िया निगार ये कह रहे हैं कि ये सारा मिली भगत से हुआ है या फिर पाकिस्तानी फोर्सेस को लूप में लेकर दहशत गर्दों के इस कैंप को निशाना बनाया गया है। सवाल ये पैदा होता है कि अगर दहशत गर्दों के कैंप्स का पता था तो पाकिस्तान की फोर्सेस की जानिब से उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई क्यों नहीं की गई या पाकिस्तान की जानिब से उसका रिएक्शन क्यों नहीं दिया गया।
تو ناظرین اس کے پیچھے کچھ بہت بڑے سوالات ہیں۔ آج ناظرین ڈیووس کی جو ایک کانفرنس ہے، آج ہی جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں ان کی پاکستان کے نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ سے ملاقات بھی ہوئی ہے، جس کے تصویر بھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسے اٹیک کیسے کیا جا سکتا ہے؟ تو ناظرین اس کے چانسز بہت کم ہیں۔ اگر کوئی یہ جو دفاعی تجزیہ نگار ہے حالات حاضرہ کے اوپر جو نظر رکھنے والے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اٹیک جو ہے وہ کوارڈینیشن سے کیا گیا ہے، تاکہ جس طرح کے حالات پاکستان کے اندر بنے ہوئے ہیں، جس طرح کے فوج مخالف جذبات مختلف عناصر کے ہیں اور وہ ان چیزوں کو ہوا دے سکتے ہیں کہ پاکستان نے دیکھیں یہ کیا کر دیا۔ آپ کو پتہ ہے پہلے بھی یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے جو آپریشنز کیے جاتے ہیں ان آپریشنز کو ایشو بنایا جاتا ہے۔ اب مسنگ پرسنز کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ عرصہ دراز سے یہ معاملات چل رہے ہیں اور اسلام آباد کے اندر دھرنے دیے جا رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ فورسز کی جانب سے لوگوں کو غائب کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح کی ممکنہ طور پہ کوئی چیز ہو سکتی ہے کہ جس کی وجہ سے ایران کے ساتھ لوپ میں لے کر ان دہشت گردوں کے اوپر اٹیک کیا جائے۔ لیکن ناظرین ایسا قطعاً کوئی بھی پاکستان، یہ ایک تجزیہ ہے، لیکن کبھی بھی ایسا پاکستان کی مسلح افواج نہیں کر سکتی اور نہ ہی کرنے کی پرمیشن دے سکتی ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر کارروائیاں کرنا صرف اور صرف پاکستان کا حق ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج یہ کارروائیاں کر بھی رہی ہے اور عرصہ دراز سے کر رہی ہے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بلوچستان کا جو علاقہ، ایران کے جو علاقہ سیستان بلوچستان ہے، وہاں سے عرصہ دراز سے دہشت گرد جو ہے وہ ایران پر حملے کر رہے ہیں، پاکستان پر بھی حملے کر رہے ہیں۔ کبھی وہ پاکستان میں بھاگ جاتے ہیں، کبھی وہ بلوچستان ایران کے اندر بھاگ جاتے ہیں۔ تو دونوں ممالک کی سلامتی کے لیے دہشت گرد بہرحال خطرہ ضرور ہے۔ دوسری جانب ناظرین افغانستان کے بارڈر سے آپ کو پتہ ہے پاکستان میں دہشت گردی کی جا رہی ہے اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ اب یہ نیا محاذ کھل گیا ہے۔ اب پاکستان کی جانب سے اس کا کیا ری ایکشن دیا جاتا ہے اس کے بارے میں ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، لیکن یہ ناظرین یہ بات کلیئر ہے کہ پاکستان اس کا رد عمل دے گا اور ضرور دے گا، دینا بھی چاہیے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ پاکستان کے اندر کسی بھی ملک کو، ایک آزاد و خود مختار ملک کے اندر کسی بھی ملک کو پرمیشن نہیں دی جا سکتی کہ وہ اس طرح سے اٹیک کرتا پھرے اور دہشت گردوں کو جو ہے وہ نشانہ بناتا پھرے۔ اگر کوئی ایسی معلومات تھی جب پاکستان نے تعاون کی یقین دہانی کروائی ہے کہ پاکستان انٹیلیجنس شیئرنگ کر سکتا ہے، پاکستان تعاون کر سکتا ہے، پاکستان خود بھی ان چیزوں کو سفر کر رہا ہے، تو پھر پاکستان جو ہے اس کو بتانا چاہیے تھا اور یہ پھر آپریشن پاکستان کی فورسز کی جانب سے کیا جاتا۔ اس طرح سے ایران کی جانب سے پاکستانی سرزمین پر اٹیک کرنا ناقابل قبول ہے اور اس کی مذمت کی جا رہی ہے، مذمت کرتے ہیں ہم۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ جا رہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ، ایک بہت بڑی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ ایران کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے اس سے اس خبر کو ریموو کر دیا گیا ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ کچھ سیکیورٹی وجوہات کی بنا پہ چینل جو ہے وہاں سے اس خبر کو ریموو کیا گیا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ خبر ریموو کیوں کی گئی؟ اس کے پیچھے بھی کچھ سٹوریز ہو سکتی ہیں جو جیسے جیسے وقت گزرے گا تو وہ سٹوریز کھل کر سامنے آئیں گی۔ بہرحال یہ آج ایک بڑا انسیڈنٹ ہوا ہے جو کہ پاکستان کے اور ایران کے تعلقات کو خراب کر سکتا ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک اور بھی بڑا اہم سوال ہے کہ دو اہم اسلامی ملک جس میں پاکستان ہمسایہ ملک ہے، دوسرا جو عراق ہے وہ بھی ہمسایہ ملک ہے، دو ہمسایہ ممالک کے اوپر اٹیک کر کے ان کے ساتھ سفارتی تعلقات خراب کرنے کے حوالے سے ایران کیوں کوشش کرے گا کہ جب امریکہ اس کے خلاف ہوا ہے، جب اس کے خلاف اسرائیل ہے، اور حالیہ دنوں کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر بھی اور عراق کے اندر بھی جو امریکہ ہے اس کا کافی عمل دخل بھی ہے، تو ایران ایسا کیوں کرے گا؟ تو ناظرین یہ ایک جیسے جیسے وقت گزرے گا، کچھ ٹائم گزرے گا تو پتہ چلے گا کہ اصل سٹوری کیا ہے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔